नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज जमातुल मुबारक का मुक़द्दस दिन है, तो आज के दिन एक ख़ास वजीफ़ा आपके सामने लेकर हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपने इस वजीफ़े को अपने पल्ले बांध लिया तो सारी ज़िंदगी किसी की मोहताजी आपको नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि ये वजीफ़ा वो वजीफ़ा है कि जिस वजीफ़े ने आसमानों और ज़मीनों पर मेरे अल्लाह के सामने हलचल मचा दी है। क्योंकि अल्लाह का कुरान फरमाता है कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। मेरा रब फरमाता है कि मैं ख़ुद भी अपने नबी पर दरूद पढ़ता हूँ और मेरे जितने मलाइका हैं वो सारे दरूद पढ़ते हैं मेरे नबी पर। और अल्लाह ने हमें हुक्म दे दिया है कि ऐ ईमान वालो, तुम भी मेरे नबी पर दरूद पढ़ो। इससे मुराद ये है कि दुनिया की सबसे बड़ी इबादत, अल्लाह के फ़राइज़ भी बहुत बड़ी इबादत है, वो मेरे अल्लाह के फ़राइज़ हैं, लेकिन मेरा रब खुद जो ज़रूरी समझ रहा है वो खुद भी कर रहा है, अपने मलाइका को भी कह रहा है और हमें भी आर्डर दे रहा है कि तुम भी मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा पर दरूद पढ़ो। इससे साबित होता है कि इस कायनात के अंदर अगर सबसे बड़ी इबादत है तो दरूद पाक है, दरूद शरीफ है। इसलिए नाज़रीन, दरूद तंजीना आज आपको तोहफ़ा देने जा रहा हूँ उन लोगों के लिए जिन घरों के अंदर रिज़्क़ की कमी है, औलाद उसकी फर्माबरदार नहीं, रिज़्क़ घर नहीं, घर के अंदर लड़ाई झगड़े परेशानियाँ, सस सौरा जिठानी और काफ़ी मामलात हैं, घरों के घर इस वजह से बर्बाद हो चुके हैं। इसके अलावा औलाद नहीं, बेटी दी है बड़ी मोहब्बत के साथ, इतना सामान दिया, इतना निज़ाम था, लेकिन इसके बाद औलाद नहीं, औलाद ना होने की वजह से अब उसको ताने मेने और वो फिर दूसरी शादी पर जो है वो उकता रहे हैं और फिर वो वापस आ जाने का भी ख़तरा है उन लोगों के लिए। और जो मेरे भाई जिनकी औलाद नहीं वो ख़ुद परेशान हैं, तो उनके लिए भी ये अमल है। आज ये तोहफ़ा है जुमातुल मुबारक का, शाबान का दूसरा जुमा है। अगर आपने इस तोहफ़े को अपने सीने में रख लिया, घरों के अंदर बसा लिया, घर वालों को बता दिया, आपके घर के अंदर किसी किस्म की दुख तकलीफ़ परेशानी रिज़्क़ की कमी नहीं होगी। ये वो अमल है जो मेरे अल्लाह ने किया है, ये वो अमल है जो मेरे अल्लाह के मलाइका ने किया है और ये वो अमल है जो अल्लाह ने हमें आर्डर दिया है कि आप भी करो। तो इसलिए नाज़रीन, आज जो दरूद है दरूद तंजीना, इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा लोग बताते हैं। दरूद तंजीना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन सलातन तंजीना बिहा तुनज्जीना बिहा मिन जमील अहवाल वल आफात औ तग़ज़ी लना बिहा जमील हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमी सय्यात व तरफ़ाना बिहा इंदका अहलद दराजात व तुबल्लिगुना बिहा अक्सल गायात मिन जमील खैरात वल हयात व बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। ये है दरूद तंजीना। दरूद तंजीना, मेरी बात सुन लो, मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो इंसान मुझ पर जुमे के दिन 1000 मरतबा दरूद पढ़ेगा, जो इंसान 1000 मरतबा दरूद पढ़ेगा, उसको मेरे अल्लाह का हुक्म है, उसको मेरे अल्लाह का हुक्म है कि उसके तमाम गुनाहों को ख़त्म करके मैं जन्नत में दाखिल करूँगा। ये मेरे अल्लाह का हुक्म है और बकौल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा। देख लो फिर कितनी बड़ी खुशी की बात है, कितनी बड़ी खुशी की बात है। एक दिन मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा के पास 4 फरिश्ते, जिब्राईल अमीन, इसके अलावा इसराफील, मिकाईल और इज़राइल। तो जिब्राईल अमीन फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह,
جس انسان نے آپ کے اوپر صرف 10 مرتبہ درود پڑھا، صرف 10 مرتبہ درود پڑھا، میں دن قیامت کے اس وقت سجدے میں گر جاؤں گا جب تک اس کو جنت میں جانے کا آرڈر نہ ہوا، میں اس کی سفارش کر کے چھوڑوں گا اور ہر صورت میں جنت میں بھیج کر چھوڑوں گا جس انسان نے 10 مرتبہ درود شریف پڑھا۔ اور اس کے علاوہ اسرافیل کہنے لگے یا رسول اللہ، جو انسان آپ کے اوپر 10 مرتبہ درود پڑے گا روزانہ کی بیس پر، میں حوض کوثر سے اس کو پانی پلاؤں گا، حوض کوثر سے اس کو پانی پلاؤں گا۔ اور حوض کوثر کا پانی وہ ہے جس انسان نے ایک دفعہ پی لیا، اس کو ساری زندگی جو ادھر زندگی ہوگی اس کو نہ پیاس لگے گی، نہ اس کو منہ کے اندر کوئی خشکی وغیرہ محسوس ہوگی، ایسے تر و تازہ رہے گا جیسے ایک سیر ہو کر انسان پانی پی کر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل سے پوچھا گیا، اے اسرائیل تو کیا کرے گا؟ اسرائیل کرے گا یا رسول اللہ، اس نے فرمایا، اسرائیل نے فرمایا یا رسول اللہ، جب میں اس انسان کی جان نکالوں گا جو آپ پر 10 مرتبہ درود پڑتا ہے، میں اس کی جان ایسے نکالوں گا جیسے نبیوں کی جان نکالتے ہیں۔ تو ناظرین، ایک بہت بڑا عمل ہے جو درود تنجینہ ہے۔ آج میں آپ کو اس کا خاص عمل بتانے والا ہوں۔ ایک تو جمعے کے دن یا سوموار کے دن رات کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے، 1000 مرتبہ اس کو عمل کرنا ہے، اس کو پڑھنا ہے، اور اپنے سامنے تھوڑی سی چینی رکھ کر صبح سویرے کسی غریب کو دے دینی ہے۔ کوئی میٹھی مٹھائی لے لو، وہ کسی کو دے دینا، اور یہ اس کی زکوٰۃ ہوگی، یہ اس کی زکوٰۃ ہوگی۔ اور اس کے بعد آپ نے دنیا کی کوئی پریشانی ہو، دنیا کی کوئی پریشانی ہو، میں ایک آپ کو بات بتاتا ہوں۔ ایک دفعہ کشتی جا رہی تھی، اس میں اللہ والے تھے، تو کشتی 300-400 بندہ تھا، ڈوبنے لگی، خطرہ پڑ گیا کہ آپ بچ ہی نہیں سکتے، لیکن وہاں پر اللہ والے نے مراقبہ کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں فرمایا کہ یا رسول اللہ ہمیں بچا لو، آج ہماری زندگی کے آخری دن ہے۔ تو میرے نبی نے فرمایا درود تنجینہ پڑھو، درود تنجینہ پڑھو، 1000 مرتبہ پڑھو۔ تو جب انہوں نے پڑھنا شروع کیا، 313 پر ہی پہنچے تھے تو وہ کشتی بالکل نارملائز ہو گئی۔ تو ناظرین، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے اس کو ہر روز نہیں، اگر ہر روز پڑھو تو سب سے اچھا ہے، سب سے اچھا ہے، ورنہ سوموار اور جمعے کے دن یہ 2 مقدس دن ہیں، 10 مرتبہ درود تنجینہ ہر صورت میں پڑھو۔ جب بھی آپ کو کوئی مشکل ہو، کوئی مشکل ہو، آپ کو اس پر ایک تو آپ نے زکوٰۃ دے دی، اس کے بعد آپ نے کوئی بچی کا مسئلہ ہو، رزق کی کمی ہو، کوئی مسئلہ ہو، زندگی ہے نا، کوئی نہ کوئی تو مسئلہ بنتا ہے، تو آپ نے درود تنجینہ اپنے سامنے کوئی بھی میٹھی چیز رکھ کر آپ نے پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ آپ پڑھتے جائیں، کم سے کم 70 مرتبہ آپ ضرور پڑھیں، اور اس کے بعد اپنے اللہ کے سامنے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ یہ وہ آپ کو عمل بتا رہا ہوں کہ کسی بڑے بڑے وظیفوں کی ضرورت نہیں پڑے گی، یہ ایک بہت بڑا وظیفہ آپ کو بتا دیا ہے۔ اگر آپ نے اپنے پلے باندھ لیا، نہ پیسے کی کمی رہے گی، نہ عزت کی کمی رہے گی، نہ کسی اور مسئلے کی، بلکہ لوگوں کو فائدہ دیتے جاؤ گے۔ یہ ناظرین ایسا پیارا وظیفہ ہے جو آج آپ کو بتایا ہے، اگر آپ نے سنبھال لیا تو یاد کرو گے۔ اللہ حافظ۔